6 सितंबर 1965 की जंग आज़ादी में हिस्सा लेने वाले हवलदार रिटायर्ड मोहम्मद अनवर खान जिला पुंछ की तहसील रावलाकोट से ताल्लुक़ रखते हैं। ऑर्डर जो लगाया, कई साल गुजर जाने के बावजूद दुश्मन को जेर कर देने वाली दास्तान ये गाजी आज भी नहीं भूले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रिटायर हवलदार मोहम्मद अनवर खान बोल रहा हूँ। सन 65 की जंग में मुजफ्फराबाद हमारी यूनिट 23 की थी। वहाँ हमने 1 महीना कमांडो ट्रेनिंग की है। कमांडो ट्रेनिंग करने के बाद मेजर अयूब था और उसके साथ हम श्रीनगर में चले गए, अंदर कश्मीर में। वहाँ बूढ़ी नंबल एक पुल था जो हमें मिला था कि उस पुल को उड़ाना है। हम रातों रात गए हैं और 2:30 बजे का टाइम था कि 2:30 बजे ये एक्शन करना है। मेरे पास ब्रेन गन थी। मैंने जाकर उस पुल के ऊपर जो जगह बनती थी वहाँ ब्रेन गन लगाई है मैंने। और बाकी आदमी जो जो अपना टास्क मिला हुआ था कि पुल को उड़ाने के लिए गन काटर लगाना है, किस आदमी ने लगाना है, ग्रेनेड किसने फेंके हैं और क्या कर रहा है। और मुझे ऑर्डर मिला था कि आप जो पुल पर संतरी है उस संतरी को ठीक 2:30 बजे जब टाइम हो जाएगा तो तुम उसको मारना है, ब्रेस्ट निकालना है। तो 2 आदमी और थे जो नीचे सोए हुए थे, इंडिया के आदमी जो पुल पर गार्ड थी, उन्होंने मच्छरदानी लगाई हुई थी और सोए हुए थे। और पुल पर वो चक्कर लगा रहा था संतरी। वो जब चक्कर लगाकर अपनी कोठी में गया है तो 2:30 बजे ठीक 2:30 बजे टाइम जब हुआ तो मैंने ब्रेस्ट निकाला, वो मर गया। और गन काटर जो लगाया था गोली, उसने पुल उड़ा दिया। एक तरफ से पुल नीचे दरिया में चला गया है। और उसके बाद 10-15 मिनट हम फायर करते रहे। करने के बाद उसके बाद हम वापस आ गए। वापस टेकरी पर आए हैं जब, तो लो हो गई थी, रोशनी हो गई थी। रोशनी में जब हम आकर बूट वगैरह उतारे हैं तो बस बूट उतारे ही थे तो संतरी ने कहा जी ये नीचे से कोई नफरी आ रही है। नीचे वो देखते हैं उन्होंने स्टील एडमिट पहने हुए, बालू सटें उठाई हुई है। और आदमी इधर, हमारा जो रास्ता था वो उस वक्त फसल था, घास था, वो हमारा रास्ता पकड़ कर आए सीधे ऊपर। जब थोड़ा सा फैसला रहता था तो हमने ग्रेनेड खोल कर तो फेंके नीचे। और ग्रेनेड जब उनको लगे तब कोई भागा, कोई वहाँ मरे हैं, ज़्यादा मरे हैं और थोड़े जो बचे हैं वो पीछे भाग कर गए थे। इसके बाद हम सब तैयार हो गए। दोबारा तैयार होने के बाद इधर उधर हमने संतरी खड़े कर दिए और ख़ुद चौकन्ने हो गए। तकरीबन घंटे के बाद वहाँ शेलिंग शुरू हो गई है। वो जगह हमने छोड़कर दूसरी जगह चले गए हैं। और हमारे साथ हैं, हम 30 आदमी थे। तो दूसरी जगह जब चले गए तो उस जगह वो छोड़ दिया, उधर उन्होंने खूब शेलिंग की है। तूंग के बूटे थे बड़े बड़े, उन पर वो लगे, गोले फटने लगे। उधर हम थोड़े दूर चले गए। फिर उसके बाद हमें मिला था टास्क कि आप ये जो सड़कें हैं, सड़क पर जाकर एम्बुश लगानी है, गाड़ी को, उनकी गाड़ियां जो आती हैं उनको तबाह कर रहा है। तो हम गाड़ियों सड़क के ऊपर चले गए। वहाँ जाकर हमने एम्बुश लगाई है। गाड़ियाँ उनकी 3-4 आई हैं और बाकायदा संतरी के ऊपर खड़े थे हथियार लेके। जब हमारे मार्ग में वो आए, जंगल था, तो हमने फायर खोला है। गाड़ियाँ उल्टी हो गई, नीचे चले गई और आदमी मर गए। को थोड़े बच्चे जो भाग गए हैं, गाड़ियाँ उधर ही छोड़कर, गाड़ियाँ तबाह हो गई थी। पर ये आधे घंटा हमने कार्रवाई की। आधे घंटे के बाद वो जगह हमने छोड़ दिया, फिर ऊपर पहाड़ी पर आ गए। 30 दिन के बाद, 30 दिन हो गए थे हमें, तो फिर इधर से ऑर्डर मिला कि आप वापस आ जाएं। हम आपको आदमी भेज रहे हैं जो गाइड करेगा, आपको निकाल कर ले आएगा रास्ते में। तो जब हम वापस आए तो उस वक्त आकर एक जगह रुके। वहाँ ऑर्डर था हमें कि वहाँ पर आप रुकना है, आपको आदमी मिलेगा, वो रास्ता बताएगा, उसके साथ होना है।
تو جب تھوڑی ہم سے غلطی ہوئی ہے، ادھر آگ ہم نے جلا دی ہے، چائے بنا رہے تھے، تو اس کے بعد وہ ادھر اوپر سے ان کی پوسٹوں سے نفری نیچے آ گئی، آ کر انہوں نے فائر شروع کیا۔ ہم نے ایک دم بچ کھڑے ہو کر تیار ہو کر، تو ہمارے ساتھ صوبہ دار تھا ایک، تو اس نے کہا الفا کمپنی رائٹ، بریوو لیفٹ، ڈالڈا کمپنی سنٹر ایڈوانس۔ جب یہ زور سے نعرہ لگایا تو میں بھاگ گیا، ہم نے فائر کیے ہیں، وہاں 2-3 مارے ہیں، ہندو پہاڑی سے نیچے آئے ہیں ود ہتھیار لٹکتے لٹکتے۔ پھر ہم نے وہ جگہ چھوڑ دی ہے، چھوڑ کر دوسری جگہ گئے تھے، وہاں انہوں نے شیلنگ کر دی ہے۔ پھر جب رات ہوئی ہے تو وہ آدمی جو لینے کے لیے آیا تھا وہ آیا ہے، آ کر اس نے راستہ ہمیں بتایا، اور راستہ اس نے آگے آگے وہ چلتا رہا پیچھے ہم کے، اس نے کہا کہ یہ دائیں بھی دشمن کی پوسٹ ہے، یہ بائیں بھی ہے، یہ سینٹر والی جگہ ہے، تو یہاں زیادہ پیر کی آواز نہیں کر رہا ہوں، آرام سے گزریں۔ تو ہم وہاں سے گزر کر آگے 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 آئے، آگے نفری ہماری تھی جو ادھر ہمیں ریسیو کر رہی تھی، انہوں نے کھانا وغیرہ پکایا ہوا تھا سب چیز، تو بڑے ملے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کھانا دیا ہمیں، پراٹھے دیے، حلوہ دیا، ہم بھوکے تھے 2-3 دن، ہمیں راشن نہیں ملا تھا، ادھر کوئی چیز کھانے کے لیے نہیں ملی تھی۔ تو پھر جب واپس آ گئے تو انہوں نے کہا کہ سنجوئی ایک جگہ ہماری پوسٹ وہ دشمن نے لے لی ہے۔ پھر ہم وہاں سے آ کر اب یونٹ میں مل گئے ہیں، یونٹ میں پھر اپنی اپنی جگہ پر چلے گئے ہیں، اور جورا ایک جگہ ہے وہاں گئے ہیں، وہاں پھر کرنل منشا خان ہمارے یونٹ میں آ گیا ہے، اس کے نیچے ہم تھے، انہوں نے جیسے کہا کہ ایسے ایسے پہاڑی پر ادھر فائر کرنا ہے، ادھر جانا ہے، ادھر جانا ہے، اور پھر اس کے بعد انہوں نے ہمیں ایک تھوڑا نالا سا تھا، نالے میں روکی ہیں، وہ رکنے کے بعد انہوں نے شیلنگ شروع کر دی ہے، ہم ادھر ادھر دائیں بائیں ہو گئے ہیں پہاڑ کے پیچھے، تو کافی ہوئی ہے۔ پھر اس کے بعد ہماری یونٹ جو ہے وہاں سے یہ کھوریاٹے آ گئی ہے، کھوریاٹے محاذ میں رہے ہیں ہم۔ تو اس وقت میں نائک تھا، تو اس کے بعد 71 میں بھی ہم لڑائی لڑی ہے ہم نے، اور اس جگہ پر تھے، میں ایک پوسٹ پر کمانڈر تھا، ایک سیکشن تھے میرے پاس 12 آدمی، میں اس وقت نائک تھا، تو میں یعنی اس پہاڑی پر جو ہے وہ کافی دن رہا ہوں، دشمن کا سامنے میں پوسٹ تھی، ہم تو کافی ہم نے تکلیفیں اٹھائی ہیں، مگر ہم گھبرائے نہیں ہیں، دشمن کو مقابلہ کرتے رہے، اور مارے بھی ہیں خوب۔ وہ جو بوڑھی نمبر جا کر پہلی دن ایکشن کیا ہے، وہاں جتنے سوئے ہوئے تھے 8-10 آدمی، مچھردانی لگی ہوئی تھی، انہوں نے وہ سب ہم نے گرنٹ پھینکے سارے مار دیے، ہم نے پول پر ہی مار دیا، پول اڑا کر، اور گھاس یہ کھچروں کا وہ گھاس وغیرہ یہ بنڈل شنڈل تھے، اور اس میں ہم نے آگ لگائی ہے، اور لائٹ ہمارے پاس فائر تھے، تو اس فائر کیا تو وہ اس نے ادھر آگ لگ گئی ہے، سب چیز تباہ ہوئی ہے، کھچریں بھی تھی وہ بھی مری ہے، ہم نے فائر کیا۔ تو یہ بس ساری داستان جو ہے یہ واپس یونٹ میں آ گئے ہیں، یونٹ میں آگے پر اپنی اپنی کمپنی میں ہم آگے تھے۔ تو جب میں ریٹائر ہوا تو 1550 میں چلا گیا تھا، وہاں سے ریٹائر ہوا ہوں، میرا سنٹور مردوان ہے، اور 8 سال میں نے 1550 میں نوکری کی ہے، وہاں سے بعد ریٹائر ہوا، گھر آ گیا ہوں۔